मेरा नाम रुखसाना है और मैं आपकी बायोलॉजी की 9th क्लास की टीचर। आज हम बायोलॉजी का 7th चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और ये जो चैप्टर है बहुत इंटरेस्टिंग है और इसके बीच में जितने भी हम चीज़ें पढ़ेंगे वो आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के काम भी आते हैं। इससे पहले भी आप इनको पढ़ चुके हुए हैं, लेकिन हम इनको मज़ीद से डिटेल से पढ़ेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि हमारा टॉपिक क्या बनता है, बायो एनर्जेटिक्स। बायो एनर्जेटिक्स के मतलब क्या है? बायो मैंने ज़िंदगी, एनर्जेटिक्स मैंने एनर्जी, ताकत। अच्छा जी, जिससे जानदारों को ताकत हासिल होती है। यानी हम बायो एनर्जी को यूँ कह सकते हैं, ये वो वाली एनर्जी है जो जिंदा यानी कि लिविंग थिंग्स में पाई जाती है। अच्छा जी, और इसकी डेफिनेशन है बायो जो एनर्जेटिक्स है, स्टडी ऑफ द एनर्जी relationship and energy transform in living organism is called bioenergetic। यानी कि वो वाली एनर्जी जो जिंदा इंसानों में लिविंग थिंग्स में पाई जाती है उसको हम क्या कहेंगे? बायो एनर्जी। अच्छा, इसके बीच में आपके पौधे भी आ जाते हैं, जानवर भी आ जाते हैं, हम लोग भी आ जाते हैं, इंसान भी आ जाते हैं। सही। अच्छा, अब यहाँ पर हम जिसको देखते हैं कि क्या चीज़ है, क्या सिस्टम है हमारा कि हम पूरा दिन काम भी करते हैं, इधर उधर घूमते भी हैं और हमारे अंदर बहुत सारे सिस्टम जो है वो अपने काम में कंटिन्यूटी रखते हैं और सही तरह से वर्क करते रहते हैं। वो क्या चीज़ है जो हमारी बॉडी को स्टेबल रखती है और काम करने के लायक बनाती है और हम सही ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। और इसका ताल्लुक़ जो है एनर्जी से है। एनर्जी ही जो है वो आपको ताकतवर बनाती है किसी भी काम करने की सूरत में या ज़िंदगी गुजारने के उसमें। अच्छा जी, अब हम इसमें देखते हैं कि हमारे जिस्म में अगर एनर्जी नहीं हो तो कुछ भी मुमकिन नहीं हो सकता। तो एनर्जी किससे हासिल होती है हमें? वो खुराक से हासिल होती है। हमारी खुराक के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं? कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं और उसके अलावा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और बहुत कुछ जो हम पीते खाते हैं। वो सारा खुराक जो है वो हमारी बॉडी को एनर्जी पहुंचाती है। आपने अक्सर देखा भी होगा कि हमारे बच्चे आजकल ब्रेकफास्ट भी नहीं करते, खाना भी ढंग से नहीं खाते और वो बड़े दुबले कमज़ोर हो जाते हैं। डॉक्टर के पास लेके कहते हैं जी इनकी खुराक को ठीक करें ताकि इनके बीच में कोई एनर्जी आए। ज़ाहिर सी बात है, इसका क्या मकसद हुआ कि हमारी खुराक जो है वो हमारे लिए नहायत ज़रूरी है और मुकम्मल खुराक से क्या कि आपके तमाम जो हैं अज्जा खुराक के वो कंप्लीट आपकी बॉडी में होनी चाहिए। उसकी वजह क्या है कि ये एनर्जी हमें जो हासिल होती है या जो हम एनर्जी फूड से लेते हैं ये हमारी बॉडी में क्या होती है? स्टोर हो जाती है। और स्टोर होने के बाद क्या होता है? जब हम कोई काम करते हैं तो वो इस्तेमाल होती है ये चीज़ें। चलिए आगे हम इसका देखते हैं कि ये रोल ऑफ ATP क्या है और इसके जो है हम किस तरीके से इसके बारे में बात करते हैं कि ये ATP क्या है और ये एब्रीविएशन क्यों यूज़ किया गया है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा पहले बता दूँ कि ATP जो सा है वो एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट है। ठीक है जी, एडेनोसाइन फॉस्फेट जो सा है ये आप जिस वक्त देखेंगे आप अपना बुक में भी तो ये खासी लंबा लिखा है एड्रोसाइन ट्राइफॉस्फेट। एड्रोसाइन फॉस्फेट जो सा है इसका हम लोगों ने क्या एड्रोसाइन का जो सा ए ले लिया, चाय का टी ले लिया, फॉस्फेट का पी ले लिया।
تو یہ آپ کا اے ٹی پی بن گیا. یہ آپ کی اے ٹی پی ایک انرجی کی فارم ہے. اچھا جی، اب یہ جو انرجی کی فارم ہے اس کا کیا رول ہے، کیا ہے یہ سب سے پہلے اب ہم دیکھتے ہیں. دیکھیے پہلے ایک فرسٹ پوائنٹ ہمارا کیا ہے، انرجی فرام فوڈ، جو میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا کہ ہم فوڈ سے اپنی طاقت حاصل کرتے ہیں. اچھا جی، یہ پی ای جو میں نے لکھا ہوا ہے یہ آپ کی پوٹینشیل انرجی ہے. پوٹینشیل انرجی جو کہ بانڈ کی صورت میں ہماری باڈی میں پائی جاتی ہے. اور یہ وہ والی انرجی ہے جس وقت آپ کھانا کھاتے ہیں آپ کی خوراک سٹور ہو جاتی ہے، آپ کے اندر میں محفوظ ہو جاتی ہے، وہ آپ کی پوٹینشیل انرجی ہوتی ہے. اس لیے میں نے اس کو پی ای کے نام سے کیا ہے. یعنی کہ پوٹینشیل انرجیز کے بانڈ کی صورت میں آپ کی باڈی میں سیف ہو جاتی ہے یا ریزرو ہو جاتی ہے یا سٹور ہو جاتی ہے. اچھا، اس کے بعد ہے کائنیٹک انرجی. کائنیٹک انرجی آپ کو معلوم ہے اس کا تعلق کس سے ہے، موومنٹ سے. جس وقت پوٹینشیل انرجی کے بانڈ جو ہیں وہ بریک اپ ہوتے ہیں، ٹوٹتے ہیں، ان میں سے انرجی ریلیز ہوتی ہے. آپ نے کیمسٹری میں پڑھا ہوگا کہ جب بانڈ ٹوٹتے ہیں تو ان میں انرجی ریلیز بھی ہوتی ہے اور ہیٹ بھی نکلتی ہے اور ایبزارب بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، وہ تو آپ نے کیمسٹری کا پڑھا تھا. یہاں پر جو ہے آپ کا جب پوٹینشیل انرجی کا بانڈ ٹوٹے گا تو اس کے بیس میں جو انرجی ریلیز ہوگی وہ کیا ہوگی، کائنیٹک انرجی کی فارم میں ہوگی. وہ کون سی صورت میں ہے، بانڈ کے ٹوٹنے کی صورت میں آپ کو کائنیٹک انرجی ملی. کائنیٹک انرجی چونکہ ورک کرنے کی انرجی ہوتی ہے، کام کرنے میں آپ کو ہیلپ کرتی ہے اور کام کرنے کے لیے ہی پائی جاتی ہے. موومنٹ آف دا پارٹیکلس بھی ہوتی ہے تو یہ آپ کے لیے بھی موومنٹ کا کام کرتی ہے. انرجی اسٹور ان اے فارم آف اے ٹی پی، اور آپ کی انرجی جو ہے وہ اے ٹی پی کی صورت میں بھی آپ کی باڈی میں پائی جاتی ہے. اس کے علاوہ سب انرجی اسکیپ ہیٹ. دیکھیں آپ کو میں پہلے ذکر کر چکی ہوں کہ جس وقت آپ کا بانڈ ٹوٹتے ہیں انرجی جس وقت ریلیز ہوتی ہے اور جس وقت انرجی بنتی ہے اس وقت ہیٹ کا جو ہے پروسیس بیچ میں پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، پوٹینشیل انرجی یعنی کہ پی ای کنورٹ انٹو کے ای یعنی کہ کائنیٹک انرجی ٹو کیری آؤٹ لائف ایکٹیویٹی. یہ میں آپ کو ابھی بتا چکی ہوں کہ پوٹینشیل انرجی جو ہے وہ بریک اپ ہونے کے بعد کائنیٹک انرجی میں کنورٹ ہو جاتی ہے، جہاں سے یہ میں جو بھی کہہ رہی تھی کہ بھئی کون سا سسٹم ہے جو ہم لوگوں کو صحت مند اور سارا دن ہم مصروف رہتے ہیں اور وہ اپنے کام کو جاری ساری رکھتا ہے اور آپ کی باڈی کو تمام چیزیں پرووائڈ بھی کرتا ہے. تو آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ کائنیٹک انرجی جو ہے کہ ہے کیری آؤٹ دا لائف ایکٹیویٹیز، یعنی تمام ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ اسی کی وجہ سے ہوتی ہیں. اچھا جی، اب یہ تو ہمارا یہاں سے ہو گیا آپ کا، اب انٹروڈکشن ہمارا ہو گیا اس کا بایو انرجی کا رول آف اے ٹی پی. اس کے بعد ہمارا اس کے بیچ میں فوٹوسنتھسس کا عمل بھی آئے گا جو ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. امید ہے کہ آپ کو اتنا جو ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا. آپ اپنا خیال رکھیے گا اور زیادہ سے زیادہ کوشش کیجیے گا. اللہ کامیاب کرے گا. اللہ حافظ.